हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। दिल तुझको दिया किस्त नंबर 37 शाइस्ता नावल्स। शनाया इस मॉल के वाक़े के बाद से बहुत उदास रहने लगी थी और ये बात घर में सभी ने बहुत नोट की, लेकिन ये सोच के वो खामोश हो गए कि पहले कौन सा वो बातूनी थी, पहले भी ऐसी ही कम गो थी। अनाया बिस्मा की शादी से वापस आती वो सारा किस्सा ही सुना डाला कि वहाँ उसने कितने मज़े किए, कैसे कैसे एंजॉय किया। सिवाय साहिर शाह के उसने सारा किस्सा ही सुना डाला, लेकिन फिर भी शनाया वैसे ही बुत बनी खोई खोई सी रही कि आखिर थक हार कर वो सोने अपने रूम में चली गई। शनाया यूं ही सोने के लिए लेटी कि दिन का वाक़या किसी फिल्म की तरह चलने लगा। सिप्तैन का जुनून, उसकी आंखों का सर्दपन, वही आंखें जिनमें सिर्फ शनाया का अक्स था, उसकी बातों में, उसकी हंसी में, हर जगह ही सिर्फ शनाया का अक्स ही झलकता था। उसने यूं ही अपनी आंखें बंद की कि माजी के पन्ने किसी किताब के पन्नों की तरह खुलते चले गए। माजी, यार एक बात कहूँ, आज ना यूनिवर्सिटी में एक नए प्रोफेसर आए हैं। खैर प्रोफेसर तो नहीं लगते, बहुत ही यंग हैं। ये मंजर है नेशनल स्किल यूनिवर्सिटी में मौजूद साइट एरिया का, जहाँ एक लड़की हाथों में एक नोटबुक थामे कुछ लिखने में मसरूफ़ नज़र आती थी, तो वहीं उससे थोड़ी दूर एक लड़की हाथों में मौजूद कोई चीज़ थामे खाने में मसरूफ़ थी। शनाया, उसने अपने पास रखी खाली कोल्ड ड्रिंक की बोतल सीधा पास बैठी लड़की के सर पे मारी कि वो हड़बड़ा के इधर उधर देखने लगी। क्या हुआ, किसी सर ने तो नहीं देख लिया कि मैंने आज इंग्लिश का लेक्चर बंक किया हुआ है? किसी सर की बच्ची, मैं तुमसे क्या क्या बात कर रही हूँ और तुम क्या बोल रही हो? कुछ नहीं होता सर, अब्दुल्ला तो वैसे भी बहुत शरीफ हैं, वो कुछ नहीं कहते। राफ़ी की बच्ची, आज तुम्हारी वजह से मैंने पहली बार क्लास बंक की, आइंदा तुम्हारी बात नहीं मानूंगी। शनाया अपनी नोटबुक उठाती उठ खड़ी हुई तो राफिया भी उसके साथ ही खड़ी हुई। यार कितने मज़े की तुम्हें अपडेट्स दे रही थी, तुम लाइक ही नहीं हो। वो इससे धक्का देती अपनी क्लास की जानिब बढ़ गई तो शनाया भी अपना सर नफ़ी में हिलाती मुस्कुराते हुए अपने अपार्टमेंट की जानिब कदम बढ़ा लिए। शनाया और राफिया स्कूल फ्रेंड्स थी, इन दोनों ने एक ही यूनिवर्सिटी ज्वाइन की। राफिया ने BS उर्दू को चूज़ किया तो शनाया ने BS इंग्लिश रख लिया, और इसी तरह वो कभी कभी अपनी अपनी क्लासेस बंक करती तो कभी ब्रेक के दौरान मिल लेती। शनाया की इकलौती दोस्त राफिया ही थी, उसने कभी कोई और दोस्त नहीं बनाई थी, बस उसे किसी अच्छी और मुखलिस लड़की को अपनी ज़िंदगी में लाना था, जो कि अब राफिया काफ़ी थी। वो खुद में मगन क्लास के अंदर दाखिल हुई और सामने का मंजर देख के एकदम वो ठहर सी गई कि अचानक ही दरवाजे पे दस्तक हुई कि वो हड़बड़ाती हुई उठ बैठी और पूरे कमरे में नज़रें घुमाने लगी। माजी का सारा मंजर किसी धुएं की तरह हवा में तहलील हो गया कि फिर से उसे दस्तक सुनाई दी। जी आ जाएं। दरवाज़ा खुला और रियाज साहब अंदर दाखिल हुए। शनाया अपने बाप को अंदर दाखिल होते देख दुपट्टा सर पे ओढ़ती उठ खड़ी हुई। बाबा आप? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वो अचानक अपने बाप को अपने रूम में दाखिल होते देख बौखलाती हुई सलाम कर गई। वो नरमी से मुस्कुराते उसके सलाम का जवाब दे गए। वालेकुम सलाम। क्यों भाई, मैं अपनी बेटी के रूम में नहीं आ सकता? नहीं बाबा, मेरा मतलब था आपने क्यों तकलीफ़ किया, आप मुझे बुला लेते। रियाज साहब शनाया का हाथ पकड़ते उसे अपने पास सोफ़े पे बिठा गए। रियाज साहब बहुत कम ही उनके रूम में जाते थे, आज अगर वो आए थे तो ज़रूर कोई ख़ास बात करने ही शनाया के रूम में आए थे। ये सब सोचते ही शनाया का दिल घबराने लगा। वो जिस बात से डर रही थी वही होने वाला था। उसे जितनी भी दुआएं आती वो मुसलसल उनका वेट करती रही, लेकिन लगता था जैसे किस्मत भी वही चाहती थी जो सब उससे चाह रहे थे। वो ज़ोर से आंखें मीचते उस लम्हे के लिए खुद को तैयार करने लगी। अंदर मज़ीद बेचैनी बढ़ने लगी। अचानक ही उसका जैसे दम घुटने लगा, फिर भी वो अपनी नज़रें झुकाए ज़ब्त से बैठी रही कि अब जो हो रहा था शायद वही उसकी किस्मत में लिखा था। आपको पता है ना, आप मेरी सबसे अच्छी बेटी हैं। माँ बाप की हमेशा अपनी औलाद से बहुत सारी उम्मीदें होती हैं। मैंने हमेशा आपकी बेहतरी के लिए फ़ैसले किए हैं। आप समझ रही हैं ना मेरी बात? शनाया ने गर्दन मोड़े कुछ उलझी नज़रों से अपने बाप को देखा। मैंने हमेशा चाहा है कि आप खुश रहें, आपका अच्छा मुस्तकबिल बन जाए, पर कभी कभी इंसान अपने बच्चों की बेहतरी के लिए गलत फ़ैसले ले लेता है। मैं तुमसे इकराम खान के बारे में बात करने आया हूँ। रियाज साहब उसकी तरफ रुख किया जैसे अब असल मुद्दे की तरफ आए थे। मैंने फराज के रिश्ते के लिए अपनी मर्ज़ी की थी और इसका अंजाम भी देख चुका हूँ।
والدین کو صرف اپنی مرضی نہیں کرنی چاہیے، اولاد سے بھی پوچھ لینا چاہیے کہ وہ کیا چاہتے ہیں، ان کی کیا مرضی ہے، اس لیے اس بار صرف تمہاری مرضی ہوگی۔ وہ رنجیدہ سا ہوتے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے اس سے گویا ہوا جو یکٹک اپنے باپ کو دیکھ رہی تھی۔ اسے سمجھ آ رہا تھا کہ اس کا باپ کیا کہنا چاہ رہا ہے، وہ بس خاموش نظروں سے انہیں بولتے دیکھ رہی تھی۔ تم بتاؤ تم کیا چاہتی ہو، تم اگر ہاں کرو گی تو ہی میں انہیں مثبت جواب دوں گا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ پہلے کی طرح ان کی بیٹی پھر سے کسی اذیت کا شکار ہو، وہ اس بار اس کے لیے اچھا فیصلہ کرنا چاہتے تھے۔ انہیں پہلی نظر میں ہی اکرام خان اچھا اور سلجھا ہوا لڑکا لگا۔ وہ اپنی تسلی کے لیے اس کے بارے میں سب کچھ پتہ کروا چکے تھے۔ وہ ہر طرح سے اچھے اور عزت دار خاندان سے تعلق رکھتا تھا، اور اگر تم نہ کرو گی تو میں انہیں انکار کر دوں گا۔ فیصلہ تمہارا ہوگا، میری خوشی تمہاری خوشی میں ہے، تم جہاں مطمئن ہوگی میں بھی وہیں خوش ہوں گا۔ وہ جیسے اپنی بیٹی کو مان بخش رہے تھے، وہ حتمی فیصلہ اپنی بیٹی کے اختیار میں دے رہے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ شنایا کے فرض سے جلد سبکدوش ہو جائیں۔ مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں ہے بابا، آپ جو بھی فیصلہ لیں مجھے قبول ہوگا۔ آپ میرے بابا ہیں، آپ میرے لیے اچھا ہی سوچیں گے۔ وہ چہرہ جھکاتی اپنا فیصلہ ان کے ہاتھوں میں تھما گئی، جس پہ وہ نرمی سے مسکراتے اسے اپنے ساتھ لگاتے، سر پہ بوسہ دیتے وہاں سے اٹھتے چلے گئے۔ پیچھے شنایا نے بوجھل دل کے ساتھ صوفے کی پشت سے سر ٹکا لیا۔ سپتان بلوچ مال سے واپس آتے سو گیا تھا۔ اس کی حالت آہستہ آہستہ اب ٹھیک ہونے لگی تھی۔ کبھی کبھی وہ ماضی میں بولے گئے الفاظ بھی بول جاتا تھا، جس کا اندازہ اس سے تو نہیں ہوتا تھا پر سننے والے کو اچھے سے ہوتا تھا۔ وہ ابھی فریش ہوتا، آرام دہ شرٹ ٹراؤزر میں وہ ٹاول سے بال خشک کرتا آئینے کے سامنے آ کھڑا ہوا اور ایک نظر خود پہ ڈالی۔ ہلکے بڑھے ہوئے بال اور بڑھی ہوئی داڑھی میں وہ بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ اس نے ٹاول سلیقے سے رکھتے پرفیوم اٹھاتے خود پہ سپرے کیا کہ اچانک ہی اس کے حواسوں پہ جیسے شنایا کی خوشبو چھا گئی، وہی خوشبو جو اسے اپنا اسیر کرنے لگی تھی، وہی خوشبو جو اسے اپنے سحر میں جکڑ لیتی تھی کہ وہ اس کی خوشبو اس کی موجودگی میں کھو سا جاتا تھا۔ وہ پرفیوم رکھتے موبائل اٹھاتے نمبر ڈائل کرتے، موبائل کان سے لگا گیا۔ شنایا احمد، مجھے اس لڑکی کی ساری انفارمیشن چاہیے، اگر تم نے کچھ بھی مسنگ کیا تو تمہاری جاب کی کوئی گارنٹی نہیں، مجھے کل صبح تک رپورٹ چاہیے۔ وہ نان سٹاپ بولتا بنا اس کا جواب سنے کھٹاک سے فون رکھ گیا اور موبائل کو ٹراؤزر کی پاکٹ میں رکھتے باہر کی جانب بڑھ گیا۔ اکرام خان اپنے بیڈ پہ لیٹا کچھ بے چین سا نظر آتا تھا۔ ذرا سا اٹھ کے اس نے سائیڈ ٹیبل سے موبائل اٹھاتے کال ملایا کہ آگے سے اس کی کال کاٹ دی گئی تو وہ غصے سے موبائل کو خود سے دور اچھال گیا۔ رات کے 10 بج رہے تھے۔ عموماً اس ٹائم وہ یا تو سو جاتا تھا یا پھر اپنے آفس کے کام میں بزی رہتا تھا کہ اب اس کا دل نہ جانے کیوں اتنا گھبرا رہا تھا کہ اب تک بھی واپس نہیں آئی تھی اور اسے اب شدت سے کل صبح کا انتظار تھا۔ وہ غصے سے اپنی شرٹ اتار کے دور ایک طرف پھینکتا واش روم گھس گیا۔ اندر جا کے وہ شاور آن کرتا نیچے کھڑا ہو گیا کہ اچانک ہی حریم کی باتیں اس کے دماغ میں گردش کرنے لگی تو وہ اپنے کانوں پہ ہاتھ رکھتا ایک دم زور سے چلایا، شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ، اور زور سے مکہ دیوار پہ دے مارا۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، بددعائیں اثر نہیں کرتی، ہاں نہیں کرتی۔ وہ پاگلوں کی طرح ایک ہی بات بار بار جیسے خود کو باور کروا رہا تھا۔ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ میں خوش رہوں، ماں چھین لی، باپ چھین لیا، پھر دوست چھین لیے، اب بس محبت ہے تو وہ بھی چھیننا چاہتے ہیں۔ کبھی نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ہر بار اکرام خان نہیں کھوئے گا، اس بار ان سب کو کھونا پڑے گا۔ وہ خود کو جیسے تسلی دے رہا تھا۔ اس نے حیرت سے اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیرا جہاں آنکھوں سے بہتے آنسو پانی میں حل ہوتے گر رہے تھے۔ وہ جان نہ سکا کہ یہ آنسو کسی معصوم کا دل توڑ کے اس کی دی بددعا کے سبب ہیں یا شنایا سے جدائی کے ڈر سے۔ جو بھی تھا اس پہ ڈر بہت بری طرح حاوی ہو رہا تھا۔ اچانک سر درد سے پھٹنے لگا، اسے ایسے لگا جیسے ابھی سانس آنا بند ہو جائے گی۔ کیا محبت اس قدر اذیت دیتی ہے؟ وہ خود سے ہی سوال کرتا مسکرا دیا، شنایا میری ہے، صرف میری ہے۔ آدھے گھنٹے بعد وہ واش روم سے واپس آتا، گھڑی پہ نظر ڈال گیا اور ایک نظر خود پہ ڈالتا وہ باہر کی جانب بڑھ گیا۔ وہ الجھا ہوا جا رہا تھا، اسے ایک نئی ٹینشن اور ایک نئی اذیت نے گھیر لیا کہ اگر شنایا کے بابا نے اس رشتے سے انکار کر دیا، اس کے آگے سوچنا بھی اس کے لیے عذاب تھا۔ وہ بی کے انتظار نہیں کر سکتا تھا۔ اسے اب جلد از جلد اب ان لوگوں سے جواب چاہیے تھا اور اس کے لیے اسے چاہے اپنی ماں سے ہی ہم کلام کیوں نہ ہونا پڑے۔ وہ حتمی فیصلہ کرتا اپنے قدم اپنی ماں کے روم کی طرف بڑھا گیا۔ ان کے دروازے پہ رکتے وہ ایک لمبی سانس خارج کرتا دستک دے گیا، جی آ جائیں۔ اندر سے جواب ملنے پہ وہ اندر داخل ہو گیا۔ حسینہ بیگم نماز پڑھ کے اپنی روزمرہ کی دوائیوں کو لے رہی تھی کہ دستک ہوئی۔
दरवाज़ा खुलने पे उन्होंने दरवाजे की जानिब देखा तो उनकी खुशी की कोई इंतहा न रही। आज पहली बार इकराम खान उनके रूम में आया था। उन्हें अंदाज़ा था कि कोई काम ही होगा, पर उनके लिए इतना ही काफ़ी था कि वो खुद उसके रूम में आया है। वो खुशी से खड़ी होती उसे बेड पे अपने पास बैठने का कह गई। आएँ बेटे, यहाँ मेरे साथ मेरे पास बेड पे बैठें। लेकिन वो उन्हें बैठने का इशारा करता खुद सोफ़े पे टिक गया तो वो नरमी से मुस्कुराती बैठ गई। वो मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। वो अचानक ही अपनी बात करने से हिचकिचा रहा था। हसीना बेगम ने बगौर उसकी हालत देखी। वो उन्हें कुछ परेशान और उलझा हुआ लग रहा था। जी कहिए बेटे। वो उसे आगे बोलने का इशारा कर गई तो वो भी खुद में हिम्मत जमा करता अपनी बात कहने लगा। आप कल शनाया के घर कॉल कीजिएगा, उनसे जवाब मांगिएगा। वो अपनी बात मुकम्मल करता अपनी नज़रें चुराने लगा कि हसीना बेगम उसकी बेचैनी की वजह सुनती शफ़क़त से मुस्कुरा दी। ठीक है बेटे, मैं कल जवाब ले लूँगी। इकरा उनकी बात सुनने से पहले ही इकराम खान अपनी जगह से उठा जाने के लिए बढ़ गया कि हसीना बेगम ने अपने मुंह पे कफ़ल लगाते उसे देखने लगी। इकराम खान उनके रूम से निकले कि हसीना बेगम की आंखों की चमक मांद पड़ गई, जो उन्हें देखते हसीना बेगम की आंखों में आ जाती थी। तो वो मायूसी से अपना सर बेड का राउंड से टका गई। इकराम खान अपने रूम में दाखिल होता कुछ हद तक पुरसुकून नज़र आता था। वो लाइट ऑफ करता सोने के लिए लेट गया। उसका दिमाग फटता था, अब उसे अपने दिमाग को पुरसुकून करना था। जारी है। प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करें, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। थैंक यू।